मरीम नवाज साहिबा ने पार्टी वर्कर के दिल में, वोटर के दिल में, बड़ी अक्सरियत के दिल में अपनी जगह बनाई है। सिटिंग चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बारे में अगर कोई बात कर रहा है ना, तो वो किसी पागलपन में नहीं कर रहा, वो किसी एजेंडे पे है जो ये काम कर रहा है कि किसी तरीके से नवाज शरीफ साहब को साबित किया जाए कि वो प्राइम मिनिस्टर रहने के अहल नहीं हैं और जो इमरान प्रोजेक्ट है उस पर अमल किया जा सके। इमरान खान और साबिक एस्टेब्लिशमेंट के 2-3 अहम तरीन जो रहनुमा थे जिनके मफादात जुड़े थे, और जब कानूनदारी यकीनी बनाने की कोशिश की जाती है तो फिर हमें अदालतों की तरफ से हदायत आ जाती हैं कि इसको तंग नहीं करना। मैं कोई 22 साल पीटीआई में थी, मैंने संदेला साहब कभी आज तक जिंदगी में इमरान खान की जुबान से मदीना की रियासत का नाम नहीं सुना था। हमने ये वर्ड ही नहीं सुने थे। फिर ये मजहब का कार्ड इस्तेमाल करना चाहते थे। जेल में अमीर गरीब सारे एक जैसे होने चाहिए, तो हमें तो उन्होंने एक जैसा भी नहीं रखा, हमें तो उन्होंने एक जैसे से भी नीचे रखा, इनको तो आप एक जैसा तो रखेंगे। परवेज इलाही एज में है या उन्हें बातें ज्यादा समझ नहीं आ रही। कुछ देर की खामोशी है, फिर शोर आएगा। तुम्हारा सिर्फ वक्त आया है, हमारा दौर आएगा। अब बात होगी सोशल मीडिया टॉक शो पर। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं प्रवेश संधीला। सोशल मीडिया टॉक शो के साथ दोस्तों, पीटीआई ने कागजात जमा कराने के मामले पर जो प्रोपेगेंडा किया वो मेरे ख्याल में अननेसेसरी था। यानी इस पर भी अपना झूठा बयानिया बनाकर आवाम को गुमराह करने की भूडी कोशिश की गई। कहा जाता रहा कि पीटीआई के लोगों को कागजात जमा नहीं कराने दिए जा रहे। अब जब कागजात जमा हो चुके हैं तो पता चला है कि 9 मई के मास्टरमाइंड इमरान खान समेत इंतशारियों के कागज भी जमा हो चुके हैं। इदादो शुमार के मुताबिक बहुत हैरानकुन इंकशाफ हुआ है। जो शोर कर रहे थे कि उन्हें कागज जमा नहीं कराने दिए जा रहे, इनकी जानब से सबसे ज्यादा कागज जमे हुए हैं। जी, पीटीआई के 2434 उम्मीदवारों के कागज जमा हुए हैं, जहां पर सवाल यह है कि अगर रोका जा रहा था तो फिर सबसे ज्यादा कागजात कैसे जमा हो गए। दूसरी तरफ नून लीग 2134 उम्मीदवार, पीपल्स पार्टी 1651 उम्मीदवारों के कागज जमा हुए हैं। अंदाजा करें सबसे ज्यादा कागज उस जमात के जमा हुए हैं जो शोर कर रही थी कि उनके कागज छीने जा रहे हैं। खतरनाक बात तो यह है कि 9 मई के किरदारों के भी कागज जमा हुए हैं। मास्टरमाइंड इमरान खान के 2 से 3 हलकों से कागज जमा हुए हैं जो किसी ने मना नहीं किया और रोका नहीं है। बहुत दिनों बाद आपसे मुलाकात हो रही है दोस्तों समेत, वजह सफर है और सफर में जो होता है वो आपके सामने होता है। अपनी पूरी कोशिश करते हैं कि आप लोगों के साथ हाजिर लगे रहे, लेकिन हारून साहब, अरशद परवेज साहब और थोड़ी देर में हमें राजा रज़ाक साहब भी ज्वाइन कर लेंगे। जहां तक मुझे लगता है फल्की साहब और हमारे बड़े प्यारे भाई असद एस मिर्जा साहब हमें दागे मुफारकत दे गए हैं। वजह नहीं समझ आ रही हमें क्यों दागे मुफारकत दे गए हैं, लेकिन कोशिश करेंगे कि अगले प्रोग्राम में वो भी हमारे साथ हो। अस्सलाम वालेकुम अरशद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। हारून साहब दी ग्रेट, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर आपको दोनों हाथों से सलाम। आप मुजाहिद हैं, आप बहादुर हैं और आप मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के वो सिपाही हैं जो किसी मतलब या किसी फायदे के बगैर जिस जगह पे रह रहे हैं वो हम लाहौर में रहते हैं या हॉर्नर रहते हैं तो शायद आसानियां है, लेकिन जिस जगह पे रहकर जो आप काम कर रहे हैं उसके लिए आपको दोनों हाथों से सलाम। हमें राजा रज़ाक साहब ने भी ज्वाइन कर लिया। अस्सलाम वालेकुम राजा साहब। वालेकुम अस्सलाम जनाब अली, के हाल चाल है? सब ठीक है? बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आप सब खैरियत से हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, एक काम कीजिएगा कि जो दोस्त बात कर रहे हो वो अनम्यूटेड रहे और जो बात ना कर रहे वो म्यूट कर दें ताकि थोड़ा सा जो शोर होता है ना वो जरा दूर हो जाएगा। अरशद परवेज साहब आपकी तरफ चलता हूँ। अरशद परवेज साहब, पीटीआई ने बड़ा शोर किया कि उन्हें कागज जमा नहीं करवाने दिए जा रहे, और जब ये कागज जमा हुए हैं तो सबसे ज्यादा कागज जो है पीटीआई ने जमा करवाए हैं। सर, ये प्रोपेगेंडा किस लिए जरूरी है और इस प्रोपेगेंडे का मकसद क्या है कि जब आपको रोका नहीं जा रहा और आप शोर कर रहे हैं कि आपको रोका जा रहा है? बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले तो तमाम पाकिस्तानियों को कायदे आज़म की जो सालगिरह उसकी मुबारक, और सेकेंडली जो है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की आज सालगिरह उसकी बहुत बहुत मुबारक। और थर्डली आज हमारा एक बड़ा ज़बरदस्त जूम पर एक बहुत बड़ी मीटिंग हुई जिसमें डार साहब ने शिरकत की और ऑर्गेनाइज किया
वन एंड ओनली अमजद मलिक साहब ने, और सेकेंडली जो है परवेज संदीला साहब, उसमें बार बार जिनका जिक्र हुआ, जिनकी कोशिशों काविशों का जिक्र हुआ, तो ये एक बहुत बड़ी बात है। अब आ जाते हैं जनाब सवाल की तरफ। आपका बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। देखिए सर, झूठ ने जो ना अपना राज कायम किया हुआ है और पाकिस्तान की सियासत को ना प्ल्यूट किया हुआ है, और ये वो लोग हैं, ये वो वारदात। ये जरा प्ल्यूट का मतलब जरा उर्दू में बता दें ताकि मेरे सुनने वाले गंद फैलाया हुआ है, गिलाजिश फैलाई हुई है, तो ठीक ये प्ल्यूट किया हुआ है। और ये बिल्कुल वही कहानी है कि जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जब पहले दौर में आने के बाद दौरे हाजिर की जो गुलामी है वो है मुलाजमत। लोगों को ये कहा कि मुलाजमत छोड़ो, हम आपको टैक्सी देते हैं, पीली टैक्सी देते हैं, हम आपको छोटे कर्जे देते हैं, हम आपको जो बोट्स हैं आपकी जो कश्ती ईरानी करने वाले हैं उनके लिए हम कर्जे देते हैं, हम आपको पहले हम आपको देते हैं खाद और बीज, और आप अपनी बीजीबाई करें, और उसके बाद जब वो पैसा आएगा आप हमें वापस कर दें, आप खुद इन्हिसारी की तरफ कदम बढ़ाएं। तो उन पीली टैक्सी लेने वालों में सबसे ज्यादा जो थे वो पीपल्स पार्टी के लोग थे, उनके जाले थे, उनके मतवाले थे, और वो गलियां भी नवाज शरीफ को देते थे, और पीली टैक्सियां भी सबसे ज्यादा उन्होंने ली, ठीक है, और सबसे ज्यादा कर्जे भी उन्होंने लिए और तमाम बेनिफिट्स भी उन्होंने लिए, और नवाज शरीफ को गालियां भी दिया करते थे। एग्जैक्टली यहाँ पर ये हुआ है कि पीटीआई के लोगों ने जोक दर जोक, अच्छा उन्होंने भी जमा करा दिए पीटीआई की जानिब से जिनका बनता ही नहीं है, लेकिन उन्होंने करवाए और कोई किसी जगह पे नहीं है। फकत चंद एक अब जो जेरे बहस आज मौजू आया वो ये आया कि यार ये जो जिनके कागज लेकर भागे हैं उन्होंने भी कागज जमा करवा दिए, तो छिने किस टाइम में, ये क्या ड्रामा लगा, कितनी बड़ी मजलूम पार्टी बन गई, ये क्या हुआ। तो एग्जैक्टली संदीला साहब अभी ये बात खुल गई है और लोगों की आंखें एक दफा फिर खुल रही हैं, लेकिन अफसोस ये है कि कल वो एक और नया झूठ बोल देंगे और बड़ी और वारदात डालेंगे। तो ये कल को एक झूठ की कहानी है। बिल्कुल ठीक है, आप सही कह रहे हैं। मैं जरा हारून साहब की तरफ चलूंगा। हारून साहब जरा अनम्यूटेड कीजिएगा। हारून साहब, हमें समझ तो आ रहा था क्या कर रहे थे ऐसे लोग जो किसी हादसे का शिकार हुए हैं। हारून साहब का जो इंटरनेट है वो हमें कोई दागे मुफारकत देकर गया है। हारून साहब जब तक आते हैं उस वक्त तक राजा साहब चलते हैं। राजा साहब अगर जरा आप सामने तशरीफ ले आए तो प्लीज, ताकि आपसे बात की जा सके, क्योंकि हारून साहब का इंटरनेट जो है वो। अच्छा राजा साहब, ये हमने देखा है जिस तरह करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये प्रोपोगंडा किया, ऐसे लोग जो किसी हादसे का शिकार हुए या उससे पहले किसी हादसे का शिकार हुए, उनको भी बताया गया कि ये इनको कागज जमा नहीं कराने दिए जा रहे और उनका क्या हाल किया गया। बिलाल विरक हमारे वो एमएनए भी हैं, हमारे एमएनए थे एक्स, और बड़े अच्छे दोस्त भी हैं। उनका 2-3 दिसंबर को एक्सीडेंट हुआ था। उनकी तस्वीरें लगाई भी किन की तरफ से गई है? इमरान रियाज, साबर शाकर, कि मतलब जिनको बहुत बड़ा अकाउंट समझे जाते हैं पीटीआई की तरफ से, वो पीटीआई के नुमाइंदे हैं, पीटीआई के स्पोक पर्सन है। इस सारे का मकसद था क्या? दूसरी तरफ अब देखा जाए तो 24,3400 बंदों ने कागज जमा करवा लिए। सबसे पहले तो देखें, ये जितना उन्होंने प्रोपेगेंडा किया है, मैं सवाल जरा हार्ड लाइन लेके तो वहां से मैं शुरू करूंगा कि इस सारे प्रोपेगेंडे के टाइम पे मरियम बीबी का चेता आतिफ रऊफ वो किधर था? पाकिस्तान का सोशल मीडिया वो किधर था? उन्होंने इस चीज को काउंटर क्यों नहीं किया? वो जो उसके अपॉइंटेड लोग, आतिफ रऊफ के पिछले दिनों जब आपका इंटरव्यू हुआ तो वो लोग वो सामने आए, वो कहते हैं देखे जी हम तो हक सच की बात करते हैं। तो एक बंदे ने जवाब दिया कि जब तक तुम हक सच ढूंढते हो ना, उतनी देर में झूठ पूरे शहर का चक्कर लगा के, पूरे मुल्क का चक्कर लगा के आ जाता है और तुम जो है ना वो सच ढूंढते रहते हो। मैं पूछता हूँ मरियम बीबी से कि तुमने इस नायल बंदे से क्या लेना है? तुमने एक नायल बंदे के हवाले में ये जो सोशल मीडिया किया हुआ है उसका क्या फायदा है? तो सबसे पहले तो ये लाइन है ना, हमने अपनी नाकामी ढूंढनी है कि वो आप अंदाजा करें कि हनीफ अब्बासी की वीडियो जो है वो डाल के उन्होंने उससे भी सिम्पथी ली कि हमारे लोगों पे जो है वो जुल्म हो रहा है। तो जहाँ पे हमने उनके प्रोपेगेंडे का एक फेक जो उनका प्रोपेगेंडा उसकी हम बात करते हैं, वहां पे हमने अपना भी एहतसाब कर रहे हैं कि हम क्या कर रहे थे, क्या हमने उनको काउंटर करने के लिए कुछ किया? तो वो आप अंदाजा करें कि सबसे ज्यादा जिन लोगों ने अपने कागजात जो है वो जमा करवाए, उसमें पहले नंबर पे जो है वो पीटीआई आती है।
اور انہوں نے کس طریقے سے کتنی خوبصورتی کے ساتھ پوری دنیا میں پروپیگنڈا کی ہے, ناٹ اونلی آن پاکستانی میڈیا یا باقی جو جگہوں پہ ہے, جو انٹرنیشنل میڈیا ہے اس پہ بھی وہ جگہ بنانے میں کامیاب ہوئے کہ دیکھیں یہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ کتنا ظلم ہو رہا ہے. مگر اب جیسے وہ جو آپ نے ورک صاحب کی بات کی ہے, اب وہ ساپر شاکر یا شاکر ساپر اس کا تو نام بھی عجیب طریقے سے منہ پہ آتا ہے کہ اس نے کتنا پروپیگنڈا کیا, اور بعد میں اس نے جو ہے نا وہ معذرت کی, وہ جی سوری مجھ سے غلطی ہوگی, مگر تب تک جو ہے وہ ڈیمیج تو ہو چکا تھا. تو یہ چیزیں ہیں جی, انہوں نے جو حاصل کرنا تھا انہوں نے اس پہ بھی حاصل کر لیا. اور یہ جو لوگ کہتے ہیں ان کو بلے کا نشان نہیں ملا, پی ٹی آئی پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. ان کا پروپیگنڈا, ان کا سوشل میڈیا اتنا تیز ہے کہ وہ جس پہ بھی جو بھی ان کو نشان الاٹ ہوگا وہ اس پہ کام کر لیں گے. مگر آنے والے دنوں میں اگر ان کو نشان نہیں بھی ملتا, اگر وہ آزاد سیے سے ملتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں ان کے کینڈیڈیٹ تو ہر صورت میں ون ون سچویشن ہوگی ان کی, کہ آزاد لڑیں گے, اور جب اگر وہ جیت گئے تو زرداری صاحب ہیں نا زندہ آباد, جدھر وہ آواز دیں گے وہ ادھر چلے جائیں گے آرام سے. بھئی ہم نے تو آزاد جیتا تھا, نہ وہ نیازی کے جو ہے نا وہ قابو میں آئیں گے, کیونکہ پارٹی میں اگر ہوں, پارٹی سے اگر کوئی جیتے تو پھر وہ پارٹی ظاہر سوئچ کر رہے ہیں یا پارٹی کے گیس جانا وہ مشکل ہوتا ہے. تو اس لحاظ سے تو میں سمجھتا ہوں سب سے جو آئیڈیل پوزیشن جو بن رہی ہے وہ پی ٹی آئی کے ان کے کینڈیڈیٹس کی ہیں, جو جن کو اگر نشان نہیں ملے گا وہ آزاد سید میں الیکشن لڑیں گے, اگر وہ جیت جائیں گے تو بالکل ٹھیک ہے. میں نے آپ کا پوائنٹ سمجھ گیا ہوں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا ابھی سے ان کے ساتھ کوئی گیم کی جا رہی ہے, نہ وہ زرداری کی طرف ہے نہ نواز شریف کی طرف ہے. جب الیکشن جیت جائیں گے تو پھر ان کا فیصلہ کرے گا ان کو کہاں لے کے جانا ہے, کہاں استعمال کرنا ہے, کس کو کمزور کرنے کے لیے استعمال کرنا ہے, ان کو طاقت کے طور پہ استعمال کرنا ہے. پاکستان تحریک انصاف جو پارٹی ہے نا, اس کی مثال اس عورت جیسی ہے جو یہ پورا شور کرتی ہے اور 4 بندے باقاعدہ طور پر گرفتار کرتی ہے زیادتی کے الزام میں کہ ان 4 نے زیادتی کی ہے. اور جب وہ 4 پکڑے جاتے ہیں تو بعد میں پتہ ہے اپنی سہیلیوں سے کی کہندی ہے, میں تو انجوائے کر رہی سا, مجھے تو بڑا مزہ آ رہا سی. یہ پارٹی کا یہ حال ہے, یہ اس عورت جیسی اس پارٹی کی حال ہے کہ مطلب کہ زیادتی کے چکر میں بندے پکڑوا دی ہیں اور خود کہتے ہیں بڑا مزہ آ رہا سی. ਅਸੀਂ ਜੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਐਸੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਲਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਲੱਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਨੰਗੀ ਗੱਲ ਕੱਢਦੇ ਹੋ. اچھا ہارون صاحب آگے. ہارون صاحب 9 مئی کے انتشاریوں کو الیکشن لڑنے کی اجازت ملنی چاہیے. سادہ سا سوال ہے آپ سے, کاغذ جمع ہو گئے, کیا ان کو اجازت ملنی چاہیے سر؟ اترا ہارون صاحب سٹک ہو گیا جی میرے خیال میں. ہارون صاحب اچھا یہ سوال جو ہے نا جی 9 مئی کے ملزمان کو ماسٹر مائنڈ جو ہیں ان کو اجازت ملنی چاہیے, تو میں اس پہ اگر میرا اس پہ مجھ سے اگر کوئی کہے کہ اس کا کیا سوال کا جواب ہے, تو میرے خیال میں جی اگر یہ 9 مئی کے ملزمان جو اس میں ملوث ہیں, جن پر پرچے ہیں, وہ جھوٹے ہیں یا سچے ہیں, وہ جھوٹے ہیں یا سچے ہیں, اور وہ 9 مئی میں نامزد ہیں, کسی کو الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں ملنی چاہیے. وہ اس لیے نہیں ملنی چاہیے کہ میسج یہ جائے گا آنے والے وقت کے لیے, آنے والے دور کے لیے, کہ اس ملک میں آپ کچھ بھی کر لیں آپ کو معافی مل جائے گی. آپ دوبارہ الیکشن لڑ کر نہا دھو کر چٹے گورے ننگے سونے صاف ستھرے پپو بننے بچے بن کے پھر اسمبلیاں چاہو گے, پھر وزیر بنو گے, پھر دھمکیاں لاؤ گے, اور کبھی خدا نہ کرے وہ ہار جائیں گے تو وہ دوبارہ پھر ایک ایسا ہی ڈرامہ کریں گے جو 9 مئی کو ہوا ہے. تو اور پھر دوسری بات ہے, ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ پاکستان کا 9 مئی جو ہے وہ بڑا حادثہ ہے 9/11 سے, کہ 9/11 سے بھی بڑا حادثہ ہے جو 9 مئی والا ہے. اور اگر وہ بڑا حادثہ ہے اور یہاں پہ آ کر ان کو چھوڑ دیا جائے, ان کے خلاف کوئی کاروائی نہ ہو, یہ باقاعدہ طور پر سیاست میں آئے. دیکھیں شکوک و شہبات تو ابھی سے چل رہے ہیں, ابھی تک ان لوگوں کے خلاف کیس جو ہے وہ سٹارٹ نہیں ہوئے, ان لوگوں کی کیس کی ہیئرنگ نہیں ہوئی. 9 مئی والے ملزمان جو ہے ابھی تک وہ اندر پڑے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ابھی تک ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ 2-3 ہیئرنگ کے بعد, مہینے 1.5 مہینے کے بعد ان کی سزائیں کنفرم ہوتی. کیا کسی ثبوت کی گنجائش ہے؟ کیا کسی اب دیکھیں جتنا اس کو لیٹ کرتے جائیں گے, عمران خان کے جو عدلیہ میں بیٹھے ہوئے سہولت کار ہیں وہ اس کو نجائز فائدہ اٹھاتے جائیں گے. اگر وہ جو ہمارے چلے دوست کے بیٹے ہیں نیازی صاحب, ان کے بیٹے کو اجازت مل گئی ہے الیکشن لڑنے کی, کیا ہمیں ان سے ہمدردی ہے, لیکن کیا ان کا سارا ویڈیو ریکارڈ موجود نہیں ہے؟
اور اگر ایسا ہے تو میرے خیال میں یہ بہت بڑی زیادتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ کسی بھی طرح سے اچھا ارشد پرویز صاحب، یہ جو ایک الزام لگ رہا ہے کہ یہ جو اشتہاری ہیں، میں ذکر بھی کر رہا ہوں، ان کو باقاعدہ طور پہ عدالتوں سے ریلیف مل رہا ہے، اس پر آپ کیا فرمائیں گے سر؟ سر جو یہ اشتہاری ہیں کچھ تو ایسے ہیں کہ جو بالکل واضح طور پہ ہمارے سامنے موجود ہیں، جو پلاننگ میں بھی موجود تھے، اور تقریباً ان کی تعداد جو ہے کچھ 3400 کے قریب ہے جو ہماری انفارمیشن میں آتی ہے، جو واٹس ایپ گروپس کے اندر یا دیگر گروپس کے اندر بہرحال وہ اس منظم سازش کے اندر شریک تھے. ان میں سے پارٹیسپیٹ کس نے کیا، کتنوں نے کیا، وہ تقریباً کوئی 1000-1500 کے قریب ہیں. باقی جو ان سے تھا نا لسنر تھے یا وہ ان تک میسیجز گئے تھے، لیکن وہ اس سازش کے اندر شریک تھے. اب ٹاپ ٹو باٹم جو ہے نا، ہمیں سارے کرداروں کو نا بڑے غور سے دیکھنا ہوگا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ کچھ لوگ ہیں جو کہ حلے کے اندر چل پڑے، ان کی سچویشن ایسی ہے، لیکن وہ جو چلے ہیں وہ انتخابات میں حصہ لے ہی نہیں رہے. جو انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں وہ اس منظم سازش کے اندر جو نا موجود ہے، اور ان کو ڈیفینیٹلی میں یہ سمجھتا ہوں کہ سپیڈی ٹرائل کر کے ان کو سزائیں دے دینی چاہیے. یہ جو ابھی تک جوتیاں ڈھونڈ رہے ہیں نا پچھلے 7-8 ماہ سے کہ بھئی یہ سول کورٹ میں ہوگا، یہ آرمی کورٹ کے اندر ہوگا، یہ فلانا ہوگا، یہ ایک زیادتی ہے. یہ ایک ایسی صورتحال ہے جس کے اوپر لوگوں کو نا بہت سارے شکوک و شبہات پیدا ہو گئے. اب مئی کدھر ہے اور اس ٹائم میں ہم دسمبر میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہمیں اپنے اوپر بھی جو ہے نا تھوڑا سا غور کرنا ہوگا، سوچنا ہوگا. ایک بات میں. دوسری بات جو ہے نا تھوڑا سا اختلاف میں چاہوں گا، یہ جو پی ٹی آئی کا جو پروپیگنڈا سیل ہے یا یہ جو ان کا ایک مرکز ہے یا جس طریقے سے اس کو آپریٹ کرتے ہیں، میری اور آپ کی عقل جو سی ہے نا وہ ان کے سامنے بہت محدود سی ہے. وہ اتنا باریک کھیلتے ہیں، جس جگہ پر ہم سوچ رہے ہوتے ہیں نا وہ اس سے بہت آگے ہوتے ہیں. ذیشان ملک کے اوپر، نہ صرف انوشا رحمان کے اوپر دیکھیں اس وقت میں کہ کس طریقے سے ایک وار اسٹریٹجی کے تحت کس طریقے سے زہر اگلا کیا گیا ہے، کس وقت کی بات کس وقت جوڑی گئی ہے. حنیف عباسی کی تو ہمیں ویڈیو نظر آ رہی ہے نا، وہ اس میں تو ہم نے بعد میں ڈھونڈ بھی لیا کہ یہ حنیف عباسی کی ویڈیو ہے. انوشا رحمان پہ جو الزامات لگے ہیں، میں تو دونوں ہاتھوں سے بھائی جان سلام کرتا ہوں پی ٹی آئی کے منظم گروہ کو، جس نے آپس میں جو ہے نا لیڈرشپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ان لوگوں کے اوپر بھی جو ہے نا اپنے ہی بھائیوں سے جو ہے نا وہ واردات ڈلوا دی. تو ان کے پروپیگنڈے کی تو بھائی کیا ہم مثال دیں. ہماری کل کوشش کیا ہے کہ ایک ایس ایم ٹی پروگرام ہے جو ایک آرگنائز طریقے سے بتاتا ہے، جس کے اندر ہم آپس میں ہی، میں اپنی پارٹی کے اوپر زیادہ تنقید کرتا ہوں، اگر میں اپریشیٹ کرتا ہوں تو میاں محمد نواز شریف کے کاموں کو کرتا ہوں. مطلب ہمارے اپنے اندر اتنی اپوزیشن موجود ہے اور ہم حق اور سچ کی بات کرتے ہیں. تو میں تو یہاں پہ جو ہے نا یہ اس بات کو کہتا ہوں کہ بہت محتاط رہو، مشتری اور شاج بڑھ. نہ صرف ٹک ٹاک کے اوپر آپ دیکھیں کہ ٹک ٹاک کی تو منہ پر چپیٹ پڑی ہے نا پی ٹی آئی کے، کیونکہ وہ ایک ہفتے کی کا پروپیگنڈا جو تھا نا ایک ہفتے کے اندر کچھ بھول نہیں سکتے تھے. وہ یکدم جو ہے نا لسٹیں سامنے آ گئی، تو ان کو پتہ یہ لگا کہ جناب یہ 7-8 ٹوٹل واقعات ہیں چھوٹے سے بڑے تک، اور اس کو اچھا صاحب اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہ جو آپ نے بعد میں درمیان میں انوشا رحمان والی بات کی ہے، دیکھیں انوشا رحمان کا نہ تو آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں سر، وہ میں کہہ رہا ہوں کہ انوشا میرے پاس تو بالکل یہ مطلب یہ تو بڑی پرانی ورک کر رہی تھی، اور جس وقت میں یہ ورک کر رہی تھی اس کے اوپر جس طرح کے الزامات ہیں میرے اوپر، تو میری تو اتنی جرت بھی نہیں ہے کہ میں اس کو دہراؤں. مطلب وہ بلاسفیمی کی بات آ جاتی ہے. مطلب یہ کیا ہوا تھا آپ کے پاس؟ انوشا رحمان صاحب والی جو بات ہے نا، دیکھیں وہ اس وقت میاں صاحب کی جو کور کمیٹی تھی نا اس کی وہ ممبر تھی. مطلب جو میاں صاحب کے ساتھ لیڈ کر رہی تھی نا وہ اس کی ممبر تھی، اور وہ تب سے نہیں تھی. انوشا رحمان کو 20 سال ہو گئے پاکستان مسلم لیگ نون میں، اور وہ تب سے لے کے اب تک ایک دن بھی غیر حاضر نہیں ہوئی مسلم لیگ نون سے، وہ چاہے لندن ہو. میں بتا رہا ہوں نا، میں ابھی کی بات، جو لوگ کہتے ہیں نا کہ انوشا رحمان اچانک کہاں سے نکل آ گئی، انوشا رحمان کہیں پر گئی نہیں تھی. انوشا رحمان تب سے لے کے اب تک میری 10 ملاقاتیں ہوئی ہیں لندن میں. انوشا رحمان صاحبہ کی آفس لا رہی تھی، وہاں پر کام کر رہی تھی. پاکستان میں آئے ہوئے 1 سال ہو گیا، 1 سال میں نقشہ تبدیل کیا. میں نے اپنے منہ سے، اپنے یہ گنہگار کانوں سے میاں محمد نواز شریف کے منہ سے کھانے کی ٹیبل پر انوشا رحمان کی تعریف سنی ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ پیپر ورک سے لے کر اس بلڈنگ کو بنانے تک اور پچھلے تمام انتخابات میں سوائے 2000 جو مطلب کہ 2008 2013 میں جو یہ سارے کا سارا جو روڈ میپ ہے یہ انوشا رحمان. اور ابھی اس وقت ڈیلی 300 بندہ جو انٹرویو دے رہا ہے، ان کے ساتھ جو 400 لوگ آتے ہیں، 700 لوگوں کے کھانے سے لے کر
तमाम के तमाम लोगों की लिस्टें लेकर, तमाम पेपर वर्क लेकर, तमाम आने और जाने के लेकर, तमाम उनके मोबाइल फोन नीचे रखने के सिक्योरिटी के इंतजाम, ये टोटल के टोटल नौशा रहमान कर रही है। 100% हर चीज में नौशा रहमान। फिर उसके बाद जो कायदीन का जो बाहर 700 लोगों का खाना है उसको भी नौशा रहमान वाच कर रही है। फिर जो कायदीन के लिए जहां पे बैठना है वो जगह भी 1 साल के अंदर पूरी नहीं बनाई है जहां पर कायदे मोहतरम बैठते हैं, मरियम बीबी का दफ्तर है, वो भी सब कुछ नौशा रहमान ने किया है। ये बात मैंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के मुंह से इन गुनाहगार कानों से सुनी है और मैं इसकी गवाही अगले जहान देने को भी तैयार हूं। और फिर वो सुबह 8 बजे आती हैं, कभी 7:30 बजे आती हैं और रात को 10:30 11 बजे ऑफिस से जाती हैं। तो हमारे बहुत सारे दोस्तों को शायद अंदाजा नहीं है, पता नहीं है, उनकी इंफॉर्मेशन नहीं है कि नौशा रहमान कहाँ है और क्या कर रही है, एक। और दूसरी बात है, उस वक्त नौशा रहमान बहुत करीब थी, बहुत नजदीक थी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के पास, और जो लोग मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के नजदीक थे उनको टारगेट किया गया था। नौशा रहमान क्योंकि एक औरत थी, टारगेट करना आसान था। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और उनके लोगों को सेफ, उनको बचाने के लिए, उनके हक में दलाइल देने के लिए तो बहुत सारे आगे आ गए, लेकिन क्योंकि नौशा रहमान को कौन डिफेंड करे, नौशा रहमान के बारे में कौन बताए, औरत ज़ात है ना, वो ना लड़ सकती है आपसे, ना वो झगड़ सकती है, ना वो अपनी बेगुनाही से बात कर सकती है। किसी इंसान को अगर जेल हो ना 2 महीने की, साल की, उसके बाद वो सुरखरू हो जाता है। लेकिन जो इल्जाम नौशा रहमान पर लगाया गया, जब भी कभी कोई बात होती है वही दोबारा उठा के लिया जाता है, वो नौशा रहमान कैसे क्लियर करे। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, ना वो कोई ऐसा फार्म था जिसका जिक्र किया गया, ना वो जो प्रोपोगंडा शेख रशीद साहब लोगों ने किया, ना कोई ऐसी हकीकत थी, और ना उससे किसी किस्म का नौशा रहमान का कोई लेना देना था। और सबसे बड़ी बात है, हाई कोर्ट में ये फैसला, जो हाई कोर्ट का जो फैसला था इस पे, उसमें नौशा रहमान को बड़ा क्लियर किया गया था, और अभी भी ये केस जस्टिस काजी फैसला के पास पड़ा हुआ है और उसमें भी वो सुरखरू होगी। लेकिन क्योंकि अच्छा, उसमें मैं एक बात और भी बताऊं बड़ी माजरत के साथ, हमारे अपने दोस्त जो PMLN के हैं, सिर्फ और सिर्फ उनको जो पता नहीं है, और वो मजहबी तौर पे इतने मजबूत हैं कि जैसे ही नौशा रहमान का नाम आता है तो उनको वो सारा कुछ याद आ जाता है। अच्छा। लेकिन लेक ऑफ नॉलेज है। मैं अभी मेरे एक दोस्त से बात हुई जो बड़ा अपने आप को करीब समझता है, जो अपने को बड़ा नजदीक समझता है। मैंने उसको कहा, मैंने कहा तुमने ट्वीट किए तो तुम्हें पता है भाई ऐसे है। मैंने कहा तुम्हें पता है, तुमने कब देखा नौशा रहमान को आखिरी दफा, तुमने कब देखा लंदन में वो काम कर रही कि नहीं कर रही थी, तुमने कब पूछा नवाज साहब से कि वो नौशा रहमान आपको छोड़ गई, आपके साथ है। लेक ऑफ इंफॉर्मेशन है। और फिर जो प्रोपोगंडा है उसका हिस्सा है। मैं आपको पूरे अपने होशो हवास में बता रहा हूं और अपनी तहकीक के जरिए बता रहा हूं। मैं लंदन पाकिस्तान के मॉडल टाउन दफ्तर में सुबह शाम जाकर वो सब कुछ देख के बता रहा हूं। अनोशा रहमान उस वक्त भी बेगुनाह थी, अनोशा रहमान आज भी जो कर रही है ना, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए मॉडल टाउन दफ्तर में कोई भी नहीं कर रहा। हर किस्म का वो काम। मैं बहुत माजरत के साथ आपकी बात काटूंगा, और वो इसलिए काटूंगा कि इस वक्त में मेरी ये बात करना बहुत जरूरी है। मैं अपने मसाइल के अंदर ना बहुत ज्यादा यहाँ पे गिरफ्तार हूँ, आपके इल्म में थोड़ा सा है, लेकिन इसके बावजूद अनोशा रहमान पे जिस टाइम में मैंने कीचड़ उछलती देखी है ना, तो मेरा दिल था कि मैं यूट्यूब से वो ऑडियोज निकालूं जो नईमुल हक और मुफ्ती साहब के दरमियान है, जिसमें मुफ्ती साहब और नईमुल हक और उनके साथ जो खातून थी, वो एक गवाही अल्लाह ताला की तरफ से जो कि रिकॉर्ड हुई हुई है, जिसमें अनोशा रहमान भी क्लियर होती है, और वो जो इल्जाम लगाया गया वो कितनी प्रॉपर साजिश थी। और उसके अंदर यार और बस करो, ठहर गयो ना, एक सेकंड का सारा का सारा गेम था। मैं रह साहब 1 मिनट, उसके अंदर जो वो गवाही आई हुई है, उन तीनों को इल्म नहीं है कि वो किसके हक में जाती हुई है। इंशाल्लाह मैं 1 या 2 दिन के अंदर वो सारी ऑडियोज निकाल के ना, मैं उसको जरूर जो है ट्वीट भी करूंगा, और मैं यूट्यूब का हिस्सा भी बनाऊंगा, और मैं वो आपको भी भेजूंगा कि उसको ट्वीट करके बताएं कि वो सारी यानी कि जो गलती कह लें, जुर्म कह लें, उसको जो मर्जी कह लें, वो की पीटीआई ने, करारदाद कौन लेके आया, जो तहरीर थी, जो मामला थे वो किसने की, और इल्जामात किस पे लगाए गए और किस तरीके से ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। वो हिस्सा है ना अरशद साहब, वो हिस्सा था नवाज शरीफ को कमजोर करने के लिए ना। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇਨਪੁਟ ਦੇਣ ਦਿਓ ਨਾ ਸਰ। ਮੈਂ ਆਈ विटनेस हाँ, मैं को सुनी सुनाई गल नहीं कर रही। और नौशा रहमान की इस्तेमाल किया गया, उसके हथों ड्राफ्ट न्यूयॉर्क तो बन के गया। मैं बंदियां दे नाम ही जानदा, इस वक्त भी वो बंदा कित्थे सर्व कर रहा मैं भी जानदा। सो प्लीज उस मामले की जी ना खत्म नबूवत वाला जो मामला है, उसकी तुसी जस्टिफाई ना करो। जिस बंदे नूं ने फार्म जान के दिता नहीं, छड्डो इस गल नूं नहीं। एक सेकंड, लेकिन तुसी जदों एडे ऑथेंटिक गल करदे हो ना कि मेरे तो इलावा कोई जानदा नहीं, या मेरे तो इलावा किसी गल नूं पता कोई नहीं, या मेरे कोल 565 गवाहियां ने, ये गल इंज नहीं होंदी हैगी। तुसी जेड़ी गल कर रहे हो ठीक है, जो ਅਸੀਂ कर रहे हैं गलत, तुसी ये कहना चाहते हो। इस वास्ते राय साहब मैं नहीं कर रहा,
ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਬਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਰ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੌਣ ਬੰਦਾ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਈਆਂ ਸਰ। ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਐਸਾ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੈਂ ਹੈ ਨਾ ਸਰ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਹੈ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਹੱਥ। ਬਟ ਐਨੀਵੇ ਦੇਖੋ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਡਰਾਫਟ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਕੋਈ ਗਲਤ। ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ, ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਅਰਜ਼ ਤੇ ਸੁਣੋ ਨਾ ਸਰ, ਮੇਰੀ ਅਰਜ਼ ਸੁਣੋ ਨਾ ਸਰ। ਸਾਡਾ ਮੌਜੂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਮੌਜੂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਮੇਰੀ ਅਰਜ਼ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਮੌਜੂ ਸਰ ਸਾਡਾ ਇਹ ਮੌਜੂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਮੌਜੂ ਛਿੜ ਗਿਆ ਨਾ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੌਜੂ ਛੇੜਿਆ। ਮੇਰੀ ਅਰਜ਼ ਸੁਣੋ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਡਰਾਫਟ ਬਣਿਆ ਸੀ ਉਹ ਕੋਈ ਗਲਤ ਡਰਾਫਟ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਨੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੇ ਤੇ ਪੂਰਾ ਯਕੀਨ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੀ ਸਰ। ਮੇਰੀ ਅਰਜ਼ ਸੁਣੋ ਨਾ, ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਉਹ ਡਰਾਫਟ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਗਲਤ ਡਰਾਫਟ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਉਸੇ ਕੋਈ ਇੱਕ ਗੱਲ ਵੀ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲਿਖੀ ਗਈ, ਮਗਰ ਉਹ ਇੱਕ ਚਾਲ ਬਣਾਈ ਗਈ ਸੀ ਕਿ ਸਿਰਫ ਅਸੀਂ ਉਸ ਮੌਜੂ ਨੂੰ ਟੱਚ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਇਸ ਵਿੱਚ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਕੀ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ। ਬਸ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਅਸਾਂ ਕਹਿ ਦੇਣਾ, ਸ਼ੇਖ ਰਸ਼ੀਦ ਦੇ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਕਹਿਵਾ ਦੇਣਾ ਕਿ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਹੈ ਜੀ, ਡਾਕਾ ਪਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹ ਮਨਜ਼ੂਰ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਅੱਗੇ ਰੱਖ ਕੇ ਬੈਠਾ ਰਿਹਾ, ਨਹੀਂ ਬੋਲਾ। ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੋਇਆ ਉਹ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ, ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕੋਈ ਉਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲਿਖਿਆ। ਸਿਰਫ ਦੋ ਡਰਾਫਟ ਜਿਹੜਾ ਐਗਜ਼ਿਸਟਿੰਗ ਜਿਹੜਾ ਪੁਰਾਣਾ ਡਰਾਫਟ ਹੈ ਉਸ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਸਾਲਮਲੀ ਸਵੇਰ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ अलैहि वसल्लम आखिरी नबी। ਇਹ ਓਰੀਜਨਲ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਦੂਸਰਾ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ ਉਸ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਆਈ ਸਾਲਮਲੀ ਅਫਰਮ ਕਿ ਮੈਂ ਤਸਦੀਕ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਕਰਨੀ ਆ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ अलैहि वसल्लम ਆਖਰੀ ਨਬੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਵੀ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਮਗਰ ਉਹ ਇੱਕ ਕਨਸਪੀਰੇਸੀ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਡਰਾਫਟ ਪਾਣੇ, ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਸ਼ੇਖ ਰਸ਼ੀਦ ਦੇ ਥਰੂ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਜੀ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਡਾਕਾ ਪੈ ਗਿਆ। ਕਿਸੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਪੁੱਛਣਾ ਕਿ ਡਾਕਾ ਕੀ ਪਿਆ। ਅਗਰ ਜੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਵੀ ਤਸਦੀਕ ਕਰਨ ਤੇ ਆਵਾਂ ਨਾ, ਮੈਂ ਦੱਸਾਂਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਵਿੱਚ ਤੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਕਿਹੜੀਆਂ ਜਮਾਤਾਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ। लेकिन राजा साहब जो कह रहे हैं, जो राजा साहब कह रहे हैं बड़ी ऑथेंटिक बात कर रहे हैं और बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं। राजा साहब बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि वो देखिए राजा साहब ने कहा कि जो उस वक्त इस चीज को इस्तेमाल करना था, नून लीग के खिलाफ माहौल चल रहा था, नवाज शरीफ को गिराना था और उसके साथियों को सादे लफ्जों में मैं क्या लफ्ज यूज करूंगा, उनको मतलब उनको बस इस तरह का साबित करना। देखो ਇਸ ਨੂੰ ਫਰਦਰ ਸਿੰਪਲੀਫਾਈ ਕਰੀਏ ਨਾ, ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਬਾਜਵਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਕਾਦੀਆਨੀ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਉਸਦੀ ਸਾਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਕਾਦੀਆਨੀ ਸੀ। ਉਹ ਹੀ ਨਿਊ ਕਿ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਇੱਕ ਐਸਾ ਆਵੇਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਆਪਣਾ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰਡ ਹੈ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੋਵੇਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਉਸ ਦੀ ਸਫਬੰਦੀ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਇਹ ਕਰਨ ਅਸੀਂ ਕਰ ਜਾਈਏ, ਉਹ ਕਰਕੇ ਜਨਾਬ वो बात साफ हो गया तो मुस्लिम लीग ना वो खैर हमें अपने जो आप तीनों लोग दोनों दोस्त बैठे हुए हैं जो हमें नहीं सुन रहे, मेरी जो गुजारिश वो ये है कि हमें इस चीज को जब भी ये बात हो इसको डिफेंड करना चाहिए, लोगों को गाइड करना चाहिए, लोगों को एजुकेशन देना चाहिए, डरना नहीं चाहिए कि लोग हमारे बारे में क्या कहेंगे, हम जिसको डिफेंड कर रहे हैं वो गलत है। वो ठीक है अगर ये बात हमें पता है, हमारे नॉलेज में हमारे पास कोई गवाहियां हैं, तो ये बड़ा कर्ज होगा कि हम अगले जहान जाके अगर वो हमें कहे कि तुम लोगों को जब सच का पता था तुम लोगों ने बात की क्यों नहीं। तो राजा साहब की बात, अरशद कुरैशी साहब की बात और जो मैं कर सकता हूँ, हमें हमेशा जरूरी नहीं कि अनोशा रहमान हो, कोई भी हो, किसी पर भी झूठा इल्जाम लगा और वो इल्जाम लगा रहा हो जो सारी उम्र का एक बहुत बड़ा कलंक बन जाए, घर से निकलना बाहर मुश्किल हो जाए, जीना मुश्किल हो जाए, शादी ब्याह में जाना मुश्किल हो जाए, उसमें मेरे ख्याल में डिफेंड करना चाहिए, हेल्प आउट करना चाहिए। लेकिन चले इससे राजा साहब जरा आपसे ले रहा हूं मैं जरा प्लीज माफी के साथ, राजा साहब ये अदालतें जो मतलब के साबित क्या करना चाह रही हैं, मतलब अदालतों में अभी भी बैठे हुए हैं न्याजी के मतलब कागज मंजूर किए जा रहे हैं, रिलीफ दिए जा रहे हैं। देखिए बात ये है कि कल इस पे मैंने एक ट्वीट भी किया था जो काफी चला भी, काफी वायरल हुआ और बहुत थोड़े टाइम पे बहुत वायरल हुआ, और उसमें मैंने एक बात लिखी थी कि मियां नवाज शरीफ साहब ने जब से न्याजी प्रोजेक्ट के किरदारों के बारे में बात करनी शुरू की है कि उनको इत्तेसाब की तरफ लाया जाए, अगर हम टाइमिंग नोट करें कि उस दिन से लेके अब तक जो है वो न्याजी के लिए आसानियां पैदा की जा रही हैं। तो ये देखें ना ये कितनी बदनसीबी है कि वो अजीब यानी कि जजेस किस तरफ चल पड़े हैं
کہ دیکھیں جی کہ اس سے کسی ملک کے ساتھ تعلقات ہمارے خراب ہوئے ہی ہیں. یہ دس از ناٹ یور فریکنگ پرابلم, دس از ناٹ دا ایشو. ایشو از کہ ایک سیکرٹ کو جو ہے ایک بندہ جس نے اوتھ لیا ہوا ہے, جس نے قسم اٹھائی ہے کہ میری نالج میں جو ملک کے انٹرسٹ میں جو چیزیں ہیں وہ جب لائی جائیں گی تو میں ان کو سیگائے راز میں رکھوں گا. دس از ناٹ اے کوشچن کہ اس سے کسی ملک کے ساتھ آپ کے تعلقات خراب ہوئے یا نہیں ہوئے. تو یہ جو ہے وہ ججز نے میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ جو ہے نا یہ غلط کام کیا ہے. یہ کیس ہے ہی نہیں تھا کہ یہ جو ہے اس کے کسی کے ملک کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات خراب ہو. تو معاملہ صرف اور صرف یہ تھا کہ اس نے ایک سیکرٹ کو ریویل کیا تھا, اس نے ایک راز افشاں کیا تھا جو اس کو نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ جرم ہے. آپ یہ او جی وہ ڈی کوڈ ہو گیا, وہ اردو میں تھا تو وہ دوسری زبان میں لکھا ہوا تھا, آپ نے میٹ کیا. تو یہ یو نو لائک آئی تھنک اس پہ ججز نے جو ہے نا وہ بہت بڑا بلنڈر کیا ہے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور یہ جو اس کو معصوم کہنا اور ہمیشہ کی طرح یہ چیزیں کرنا, یہ بالکل بھی میرے خیال میں عدالتوں کے فیصلے بولنے چاہیے, لیکن یہاں پہ جج بولتے ہیں. لیکن چلے ارشد پرویز صاحب مجھے ذرا یہ بتائیں کہ اگر 9 مئی والوں کی ابھی تک اگر کیس شروع نہیں ہوئے تو یہ کہاں پہ رکاوٹ ہو رہی ہے, کیوں رکاوٹ ہو رہی ہے؟ 1 سال ہو جائے گا, 6 مہینے پلس ہو گئے ہوئے اس بات کو, مئی کی بات ہے اور ابھی جنوری سے 7-8 مہینے ہو گئے ہیں. ابھی تک ان پہ کیس شروع کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ ان کی طرف آگے چیزیں بڑھ کیوں نہیں, رکاوٹ کہاں پر ہے ان کے بارے میں؟ سر دیکھیے رکاوٹ تو ہمارے سامنے ہے, بالکل واضح ہے. یہ بالکل رکاوٹ کے لیے میں ایک چھوٹی سی 1 منٹ سے پہلے میں مثال دیتا ہوں کہ عثمان بزدار صاحب ہے نا, ان کو صرف انکوائری میں بلایا جائے نا تو وہ اتنے سادی آدمی ہیں کہ وہ یہ بتائیں گے کہ صبح 10 بجے 4 بندے آتے تھے, ان کے نام یہ تھے, وہ کپڑے اس طرح کے پہنتے تھے, وہ ہمیں یہ کہتے تھے کہ یہ 15 فارم ہے, اس کے یہاں پہ سائن کرو, یہاں پہ سائن کرو, یہاں پہ سائن کرو, اور بعد میں آپ الائچی والی چائے پیتے رہو, ہم چلے. اور وہ شام کو بازی ٹائم آ جاتے تھے تو وہ 4 پیپر ان کے پاس ہوتے تھے, کبھی 6 ہوتے تھے, کبھی 8 ہوتے تھے. وہ کہتے تھے یہاں پہ سائن کرو, یہاں پہ سائن کرو, یہاں پہ سائن کرو. وہ زیادہ بندے بھی نہیں تھے, وہ 4-6 بندے تھے, ان کے نام بتائیں گے. تو پھر یہ ساری کہانی کھل جائے گی کہ پنجاب کو نہ کسی ترقیاتی فنڈ کی ضرورت ہے, نہ پنجاب کے اندر کسی ہسپتال کے اندر کوئی ادویات چاہیے. وہ سارے سائن کروا کے لے جاتے تھے. بلکہ یہ ہمارے پیسے جو ان سے ہے نا, جو پاکستان کی بدنصیب جو پنجاب کی عوام ہے ان کے اوپر جتنا ظلم قہر ڈھا سکتے ہو ڈھاؤ. لاہور کی سڑکیں, فیصل آباد کی, جہاں کی بھی, بھاولپور کی, بھاول نگر کی, راولپنڈی کی, گجرات کی, جہاں کی سڑکیں ٹوٹ رہی ہیں ٹوٹ جائیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہمیں پیسوں کی ضرورت نہیں ہے. وہ سائن کروا کے لے جاتے. آپ ان کو انکوائری میں بلائیں, وہ 1 منٹ میں جو نام بتائیں گے. یہ 4-5 بندے تھے, مجھے کیا پتا کون سے فارم تھے. میں تو وہ ریچ والا تھا جو میں پہلا شخص داخل ہو گیا تو مجھے جناب وزارت اعلیٰ کی سیٹ پر بٹھا دیا. ایک بات یہ جو بات سمجھنے کے لیے, سر اس سے زیادہ کی کہانی کہیں پہ کچھ نہیں ہے. چوئی صاحب میں مثال کے اندر ہی ساری بات دے چکا ہوں, بات بتا چکا ہوں, اب آپ سمجھ جائیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا میرا اس پہ نا یہ جو میں نے بھی راجہ صاحب کے جب اینڈنگ پہ بات کی ہے نا, یہ جو سائفر کیس میں عمران خان کو جو ضمانت ملی ہے اور عطر من اللہ نے جو بڑا ایک میری نظر میں ایک بڑا خطرناک جملہ بولا ہے کہ عمران خان صاحب معصوم ہے. دیکھیں عمران خان صاحب معصوم ہے. عطر من اللہ صاحب کاش ہم وکیل ہوتے, ہائی کورٹ سپریم کورٹ میں کہیں جاتے تو ان سے یہ پوچھتے کہ حضور یہ کیسے معصوم ہے. یہ کیونکہ وہ ظاہر ہے اگر آپ ان کو معصوم کہہ رہے ہیں تو مطلب آپ ان کو بری کہہ رہے ہیں, اور ساتھ میں اب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ میرا جملہ جو ہے یہ یہاں تک ہی ہے, اس کا ان کے کیس سے کوئی تعلق نہیں ہے, کیونکہ میرے پاس ضمانت کا کیس تھا تو میں ضمانت والے جملے میں بول رہا ہوں. لیکن اس کے بعد یوتھیوں نے جس طرح اس جملے کو یا اس رہائی کو یا اس ضمانت کو استعمال کیا, میرے خیال میں وہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. عدالتوں کو میرے خیال میں سمجھ آ جانی چاہیے, یہ عدالتیں بھی تب تک ہیں جب تک پاکستان سلامت ہے, یہ عدالتیں بھی تب تک عدالتیں رہیں گی جب پاکستان چلتا رہے گا. اور اگر وہ چاہتے ہیں, میں جو ایک پاکستان میں تھا تو میں نے ایک یہ جو روڈ ٹاک شو کا سلسلہ شروع کیا نا, تو مجھے ایک بزرگ نے, میں نے وہ ٹویٹ بھی کیا, انہوں نے کہا آپ لوگ کیا چاہتے ہیں کہ عمران خان دوبارہ آئے؟ جو 100 روپے والے چنے تھے وہ 250 روپے میں خرید رہے ہیں, جو 100 روپے والا اچار تھا وہ 240 میں خرید رہے ہیں, جو 2,500 بل آتا تھا وہ 25 روپے بل دے رہے ہیں, جو چیز 25 روپے کی تھی وہ 100 کی آ رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ عذاب ہم اپنے اوپر خود ڈالیں. کیا ان ججوں کو وہ غریبوں کی آہوں سے کوئی خوف خطرہ نہیں ہے, کوئی ڈر نہیں ہے؟ یہ کس قسم کی پاکستان سے بدلہ لے رہے ہیں؟ ان کو جو پاکستان کی عوام کے ٹیکس سے پیٹ سے سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں,
ان کو جو گاڑیاں دی جا رہی ہیں, ان کو جو گھر دیے جا رہے ہیں, ان کو جو سیلریاں دی جا رہی ہیں, ان کے بچوں کو جو فری پڑھایا جا رہا ہے, ان کے بچوں کو جو فری ایجوکیشن دی جا رہی ہے, ان لوگوں کو ہر معاملے میں جو ٹریٹ کیا جا رہا ہے, ان لوگوں کو کوئی خوف کا خطرہ نہیں ہے. جس کو معصوم کہہ رہے ہیں نا سر, جس کو معصوم کہہ رہے ہیں, اس معصوم نے 9 مئی والا واقعہ کیا ہوا ہے. اس معصوم نے آپ کے میاں والی بیس پر اپنے لوگوں کے ساتھ مل کر حملہ کیا ہوا ہے. اس نے لاہور میں پاک فوج کے اس جگہ کو, اس ہیڈ کوارٹر کو, یا جہاں پر وہ کور کمانڈر رہ رہا ہے, اس کو جا کر راکھ کیا. میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کے آیا ہوں کہ وہاں پہ دنیا کی کوئی چیز نہیں تھی جس کو آگ نہ لگایا ہو, اور اس کو آپ معصوم کہہ رہے ہیں. اور پھر آپ ظالم, پھر جس کے پاکستان کی اکانومی تباہ کی, دنیا کے ساتھ ممالک ہمارے تعلقات خراب کیے, اور جو پاکستان کے 2 ٹکڑے کرنا چاہتا ہے, جو آج بھی یہ کہہ رہا ہے کہ انہوں نے کیا کر لیا تھا جس نے بنگلہ دیش بنایا تھا, جو آج بھی کہہ رہا ہے کہ افغانیوں کو واپس نہیں بھیجنا چاہیے, جو ہمارے ملک کا سب سے بڑا پرابلم افغانی ہے, وہ معصوم ہے. اور جس نے اس ملک کو ترقی دی, جس نے ملک کی بجلی پوری کی, جس نے دہشت گردی ختم کی, اس کو آپ مافیا کہہ رہے ہیں. ان عدالتوں کو, ان ججوں کو تھوڑا سا رحم کر دینا چاہیے اس ملک پر. ہونا تو یہ چاہیے کہ یہ معافی مانگے, اپنے پورے کا پورا ادارہ ایک جماعت میں, ایک لائن میں کھڑا ہو کر معافی مانگے کہ ہم نے 2017-18 میں جو کیا تھا اس کی پوری قوم ہمیں معافی دے, ہم سے ایک بہت بڑی غلطی ہوگی تھی. لیکن یہ بجائے کہ معافی مانگنے کے پھر وہی نفل کر رہے ہیں. لیکن چلے, اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو. میں تھوڑی سی اس میں انپٹ دوں. اب جی, یہ سائفر لے رہا ہے نا عمران خان نے کہ یہ سائفر ہے, اس کے اندر سائفر تھا کہ نہیں تھا. ایک بات, دوسری بات میں آپ کو یاد کراؤں کیونکہ یہ میری تھوڑی سی فیلڈ ہے. اس نے کہا تھا کہ کیبل آئی, سائفر تو یہ بعد میں آیا, پھر ایک دفعہ اس کے منہ سے نکلا وائر آئی ہے. یہ آتا سارا ٹرانسکرپٹ ہی ہے اور اس کو پھر ڈی کوڈ کیا جاتا ہے, وہ سائفر بن جاتا ہے. یہ ساری چیزیں جو ان سے نا معلوم ہے. ایک بات, دوسری بات یہ ہوتی ہے سائفر کا جو کیس ہے نا جو عدالت میں لگا ہوا تھا وہ کچھ اور ہے. یعنی کہ وہ بالکل ایسے ہے جیسے کوئی بوگس چیک دے. اگر میں کوئی ایک چیک دوں کسی کو اور وہ اس میرے اکاؤنٹ میں پیسے ہی نہ ہو اور میں وہ چیک دے دوں تو وہ بوگس چیک کہلائے گا. میرا اکاؤنٹ بند ہو چکا ہوا اور میں اس کو چیک دے دوں وہ بوگس چیک کہلائے گا. میں ایون یہ جو ایس ایم ٹی پروگرام چل رہا ہے, ایس ایم ٹی بینک لمیٹڈ کے نام سے کوئی چیک خود ہی بنا کر وہ دے دوں سادی پرچی, تو وہ بھی بوگس چیک ہی کہلائے گا کہ یہ چیک ہے. بے شک بعد میں بینک کہے کہ یار ایس ایم ٹی بینک لمیٹڈ تو دنیا میں کوئی ایگزسٹ ہی نہیں کرتا, وہ بوگس چیک ہی ہوگا. اس شخص نے فراڈ بولا. اب اس میں اسد منیر تھا, ڈونلڈ لو تھا یا نہیں تھا, یا ان کا ٹرانسکرپٹ کیا تھا, ہم تو ٹرانسکرپٹ تک بتا چکے اپنے پروگرام میں. اور میں چیلنج کرتا ہوں, میں نے جو ٹرانسکرپٹ ہے کہ اس کے اندر ڈونلڈ لو نے اسد منیر سے یہ بات کہی ہے کہ عمران خان کو یہ بات سمجھاؤ وہ امریکہ کے بارے میں جب ذکر کرے تو امریکہ کی تصدیق نہ کرے, ہمارے اوپر پریشر آتا ہے. اس کا لبے لباب ٹوٹل یہ ہے. وہ اب ایک نئی جگہ پہ چھپا ہوا ہے, پتہ نہیں کیا چیز چھپی ہوئی ہے, میں تو حیران ہوں. اس کے اوپر سارے تھو کر رہے ہیں, کچھ نہیں پتا. کیس یہ تھا کہ اس نے کیا ایک سائفر کا نام لیا, پاکستان کے جو راز ہے اس کو کیا مس یوز کیا ہے. وہاں پہ اطہر اللہ صاحب نے جناب کیس ہی اڑا کے رکھ دیا. تو سوچنا چاہیے کہ وہ معصوم تھا, یعنی کہ بندہ قتل کر دے وہ معصوم تھا, لہٰذا اس کو چھوڑ دو. وہ کسی کے ساتھ فراڈ کر دے وہ معصوم تھا. یہ کیس نہیں تھا. یہ اس کے اوپر بہت جو ہے نا ڈیبیٹ ہونی چاہیے. بالکل, یا اس کے پیچھے پس پردہ کچھ اور بات ہے تو وہ بھی ججوں کو پھر کھول دینی چاہیے. جب اتنے ٹو دی پوائنٹ بات کرنے کی جگہ جب اتنا آپ نے بکھیڑا کھولا ہے تو پھر باقی کا بھی کھول دو. بالکل ٹھیک ہے راجہ صاحب. 9 مئی کا واقعہ اس لیے نہیں ہو رہا کہ آپ تیسرا بندہ بتائے گا کہ کنڈی اندر سے کس نے کھولی, ہمیں کس نے کہا تھا کہ اندر آ جاؤ, ہمیں پلان کر کے کس نے دیا تھا. تو ہم ادھر نہیں جانا چاہتے, لیکن ہم ادھر کریں گے ادھر کریں گے, چھوڑیں گے نہیں. 9 مئی ہو گیا جناب, یہ 9/11 تھا. تو یہ باتیں جن سے نا اب یا تو پورا سچ بولو یا پھر آدھا سچ بھی نہ بولو. پورا سچ بولو. راجہ صاحب, عمران خان صاحب کے ماموں کی ڈیتھ ہوئی ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات ان کا اگلا سفر آسان فرمائے اور ان کے جو لواحقین ہیں ان کو صبر کاملہ عطا فرمائے. ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں, ان کی فیملی کے ساتھ ہیں. عمران خان صاحب نے ماموں کے جنازہ پڑھنے کے لیے پیرول پر رہائی مان رہی ہے, لیکن راجہ صاحب ہم تو دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب تو ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے, سو کال ہمیں پتہ نہیں ہے, جب ان کی والدہ کی وفات ہوئی تھی تو وہ تب بھی شاید لندن میں تھے, نہیں پہنچ سکے تھے یا نہیں آئے تھے یا کچھ دن کے بعد آئے تھے. پھر ان کے بڑے ہی قریبی دوست, عزیز دوست نعیم الحق 35 سے 40 سال کا ساتھ, ان کی دفعہ بھی جنازہ پڑھنے نہیں گئے. تو یہ اچانک ماموں کے جنازے کا کہاں سے خیال آ گیا ہے سر؟ یہی بات ہے نا جی کہ وہ تو پہلی تو بات ہے وہ جنازے پہ وہ جاتے ہی نہیں ہیں. اور جس طریقے سے میاں اپنا نیازی صاحب کا شوق ہے تعزیت کرنے کا, جو ان کا طریقہ کار ہے, تو ایک آسان طریقہ ہے نا کہ ماموں کی فیملی کو ڈیالہ جیل میں بلوائیں اور وہاں پہ تعزیت کر لیں.
उन्होंने तो ऐसे ही करते थे ना, यहाँ लोगों को जो है वो वजीर आज़म हाउस में बुला लेते थे, या गवर्नर हाउस में बुला लेते थे, या सीएम हाउस में बुला लेते थे। तो वो तो उनका ट्रैक रिकॉर्ड तो ऐसे ही है। तो अगर ताज़ियत करवानी है तो मामू की फैमिली को डयाला जेल में लाएं और बैठ के वो ताज़ियत करें। यहाँ तो वो अपना कोई माजी का कोई ऐसा कोई वाकया सुना देना कि जा किसी के लिए तो एक और भी ताज़ियत पे वो गए और भी ऐड कर लेना, जूम पर भी की जा सकती है ताज़ियत या जनाजा पढ़ा जा सकता है। हाँ, जूम पे भी किए जाते हैं। हाँ, ऑनलाइन अगर जलसा हो सकता है तो ऑनलाइन ताज़ियत, ऑनलाइन जनाजा, ऑनलाइन ताज़ियत भी हो सकती है। और फिर वो मामू को कहे ना कि आप लाश के सामने रख के आप मुझे ब्लैकमेल नहीं कर सकते। हाँ, ये मामू को ये भी कह सकते हैं। ये भी तो है ना, अगर वो कोयटा वालों को कह सकते हैं कि तुम जो है वो दफनाते नहीं हो और तुम ब्लैकमेल कर रहे हो, तो मामू को भी कहेंगे कि ठीक है आप मुझे ब्लैकमेल ना करें, अगर आपने ताज़ियत करवानी है आपकी फैमिली ने तो आ जाए डयाला जेल में और ताज़ियत यहाँ पे कर लेते हैं। तो उनका तो माजी ऐसे ही है, ऐसा ही है। ये भी तो हो सकता है ना कि इमरान खान को 2-4 घंटे के लिए मामू की कब्र में बंद कर दिया जाए ताकि वो अच्छे तरीके से अंदर खैर खैरियत भी पूछे। नहीं, वो देखिए जी बनता तो है। अगर हनीफ अब्बासी साहब को एक कब्रनुमा जगह पे रखा जा सकता है तो न्याजी को भी थोड़ी देर के लिए जो है वो रखा जा सकता है। बाकी जो हम बात कर रहे हैं कि जजेस ऐसा कर रहे हैं वैसा कर रहे हैं, अब मुझे थोड़ा सा फील होता है ऑनेस्टली ये जो है ना हमारे सियासतदानों को एज आई सेड कि बड़ी लॉन्ग टर्म पॉलिसी बना के, और एक चीज आपने ना पल्ले बांधनी पड़ेगी कि हम सिस्टम में मौजूद होंगे तो हम अपनी मर्जी से चीजें कर सकते हैं। अगर हम चलो को 100% बंदा किसी चीज का एक्सेस मांगता है तो शायद हम वहां पे अगर मौजूद होंगे तो हो सकता है हम 70-80% एक्सेस उनको दे के फिर भी 30% जो है ना वो अपने पास रख सकते हैं। अगर सिस्टम से बाहर रहेंगे तो देन यू गिविंग 100% एक्सेस। ठीक है, तो आई फील कि शायद ये जो कहते हैं ना कि अभी तक न्याजी वगैरह को सजाएं नहीं हुई, तो शायद अभी भी किसी जगह पे ये एक रखा हुआ है कि सियासतदानों बाज आ जाओ, बंदे दे पुत्र बन जाओ। अगर तुसी फिर भी पुराने तरीके तो चलोगे तो फिर साढ़े को लाली बच्चा मौजूद है, तो हमने अभी उसको सजाई नहीं। तो इसका मतलब है इसमें चले आखिरी, क्योंकि ये सवाल आखिरी था, इसमें एक चीज फिर ऐड कर लें, उससे मैं मकसद हो जाता। एक दो तरह की थ्योरियां चल रही हैं इलेक्शन से पहले। इलेक्शन तक इमरान खान की, अभी हफीजुर न्याजी साहब का एक प्रोग्राम में वो कह रहे थे कि अगले महीने 1.5 महीने में वो हाल कर दिया जाएगा इमरान खान की पार्टी का कि कोई इलेक्शन तक आपको नजर नहीं आएगा, इनका साथ वो होने वाला है। और एक ये कहा जा रहा है कि 2434 लोगों ने पेपर जमा करवाए हैं। तो क्या ये जो अगली कमेटी बैठेगी उसमें जो तमाम एक बहुत सख्त किस्म का, बल्कि मैं अगर आपको बताऊं, मुझे अगर जरा 1 सेकंड दे दें, मैं आपको जरा देख के बताता हूं कि कहां से इन्होंने क्लियर होना है। जी ये मैं बता देता हूं आपको सर, इन्होंने जो क्लियर होना है ना वो इतनी जगह से क्लियर होना है कि ये मेरे ख्याल में, हाँ जी, पुलिस से क्लियर होना है अरशद कुरैशी साहब, नादरा से क्लियर होना है, एफबीआर से क्लियर होना है, एफआईआर से क्लियर होना है, स्टेट बैंक से, पावर डिवीजन, पेट्रोलियम डिवीजन, नेशनल कम्युनिकेशन डिवीजन, हाउसिंग डिवीजन, चारों चीफ सेक्रेटरी सीडीए की स्क्रीनिंग से गुजरेंगे तो फिर जाकर इजाजत मिलेगी इलेक्शन लड़ने के लिए। अब मुझे जरा ये बताएं, जो लोग मफरूर हैं, जो लोग इस वक्त मतलब अवेलेबल नहीं है, पेपर जमा हो गए हैं, इन तमाम चीजों से गुजरे बगैर इलेक्शन नहीं लड़ सकते। और अगर उनमें से कोई इलेक्शन लड़ता है तो फिर इसका मतलब है कि कोई ना कोई तो है उनके साथ, जो राजा साहब कह रहे हैं आने वाले वक्त में फिर तो सवाल उठेगा। और अगर ये सारी बातें ठीक है तो फिर तो मेरे ख्याल में मुझे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन में नजर नहीं आ रही। किस पे सवाल है जी साहब आपका? जी अरशद कुरैशी साहब। जी रह साहब आप देना चाहें तो दे सकते हैं, कोई मसला नहीं। आखिरी है, आप दोनों कमेंट कर लें। वही बात है जी। देखिए बड़ा मैं बार बार कहता हूं कि सियासी और ये, और एक जो चीज मैंने और भी लिखी थी ट्वीट में कि एस्टेब्लिशमेंट को पाकिस्तान के इंटरेस्ट के साथ कोई इंटरेस्ट नहीं है। अगर उनको पाकिस्तान के साथ इंटरेस्ट होता तो वो न्याजी जैसा कुछ तजर्बा ही ना करता। लिहाजा ये पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग की जिम्मेदारी है कि उन्होंने मुल्क के इंटरेस्ट को सेव करना है। तो लिहाजा अगर आप पे जिम्मेदारी है कि मुल्क को आपने बचाना है तो फिर आपको बड़ी लॉन्ग टर्म
बड़ी हिकमत अमली से जो है ना आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। ये जो आप बार बार ये चीजें कहते हैं ना जी, एहतसाब, यार एहतसाब नहीं होना, ठीक है ना। अगर नहीं है ना, मुमकिन ही नहीं है ना, मुमकिन ही नहीं है अगर आप एहतसाब। साहब इसमें छोटी सी मिसाल ये है कि जब आप हमें तकरीर करके ये बता रहे हो कि जितना तेल आ रहा है बलूचिस्तान से वो अब नहीं बिकेगा, तो अब आप हमें ये नहीं बताते कि वो आ कैसे रहा है, रास्ते में लाने कौन दे रहा है, वो कर क्यों रहा है। तो एहतसाब वाली बात तो आप 0-0 कर दें, उसको तो भूल जाए। वो तो छोटी सी मिसाल है। तो बहरहाल जो है ना, देखे मेरी हाफिज साहब से भी मुलाकात हुई थी अल्हम्दुलिल्लाह, तो बड़ी अच्छी जो है वो मतलब अच्छे चीजें हैं, मगर ये कि हमें थोड़ा सा मेंटेन भी रखना है अपना आप, हमारा जो फर्ज है। कुछ अगर हाफिज साहब से मुलाकात, तो सुनने वालों को बताएं कैसा उनका लहजा था, क्या वो चाहते थे, बॉडी से क्या फील हो रहा था, लंबे चौड़े आए हैं, पक्के पक्के आए हैं, या मतलब बताएं ना कुछ सर। अब आपकी मुलाकात हुई तो बड़ी ज्यादती है ना सर, आप ना बताएं। क्योंकि मुझे ये भी बताया गया, मुझे ये भी कहा गया था ना कि ये कहीं बताना नहीं है, तो चलो थोड़ा सा आज मैंने जिक्र कर लिया। बट बॉडी लैंग्वेज भी बहुत जबरदस्त थी, और जैसे दोस्त मिलते हैं दोस्तों की तरह मिले, कोई लाइक बड़ी खुल के गपशप हुई। और आपने उनसे वैसे ही सवालात किए जैसे आप अपनी पार्टी के बारे में सवालात करते हैं, या अपनी पार्टी पर इस तरह के सवाल किए, या बस सब ओके की रिपोर्ट वाले सवाल? मैं उन्होंने बस नहीं किया कि तुम जरनैल मेरी वजह तो बने हो। फिर उन्होंने क्या पुत्र मेरे नाल आ जा, नहीं उन्होंने इस चीज को और अप्रिशिएट किया ऑनेस्टली। उन्होंने ये बात की कि देखें कि अगर फैसले मेरिट पे होंगे तो उसके रिजल्ट भी अच्छे आएंगे। अच्छा, मैं आपकी बात समझ गया, क्योंकि आपने मियां साहब से कहा था कि आप मेरिट पर फैसला करें, जो सबसे पहले वाला है उसको, मतलब इस वजह से मेरे अल्फाज ये नहीं थे, अल्फाज तो जाहिर है अच्छे ही थे, बट ये है कि उन्होंने इस चीज को सराहा कि ये अच्छी चीज है कि जाहिर अगर मेरिट पे चीजें होती हैं तो लाइक फिर अच्छा होता है। और बाकी जो है उन्होंने ये जरूर कहा कि, और ये रिपीटेडली कई दफा कहा कि पाकिस्तान इंशाल्लाह ताला बिल्कुल उसकी कोई फिक्र नहीं करनी। तो मैंने ये जरूर कहा जी कि तुहाडे हुंदे सानू कोई टेंशन नहीं, वी नो पाकिस्तान इज इन सेफ हैंड। तो ये एक अच्छी चीजें हैं, कुछ और भी अच्छी जाने वाली जी और भी अच्छी है, वो आहिस्ता आहिस्ता बताएंगे आप। कुछ और भी अच्छी उन्होंने बातें की, मगर वो जाहिर है अगर मैं अभी कहूँ तो वो लाइक वो हमारे लिए भी अच्छी नहीं है, उनके लिए भी अच्छी नहीं है। सो एवरीथिंग लुक्स गुड, बट हमें जो है ना, हमारी ये ड्यूटी है कि हम अपनी लाइन सीधी रखें, जो काम होने हैं वो हो रहे हैं। आप देखें ट्रंप और जी साहब अनम्यूटेड, मेरा म्यूट हो गया। जो बाइडेन और ओबामा में जो है ना, उनकी जो पॉलिसियां थी ना, उनमें जरा बराबर फर्क नहीं था, बल्कि ओबामा की पॉलिसियां ज्यादा सख्त थी, मगर ये बोलता ज्यादा था ट्रंप, जिसकी वजह से जो है वो मुसीबत में फंसा। ठीक है ना, जो इसीलिए अगर चीजें जो है वो ऑलरेडी ऑटोमेटिकली एक प्रोसेस के तहत आगे बढ़ रही हैं, तो हमें अब बोलना कम करना चाहिए। ठीक है जी, मुस्लिम लीग को लोगों ने सिर्फ वोट देना है उनकी प्रोग्रेस की वजह से। बिल्कुल अगर जुल्म और ज्यादतियों की कहानी सुनाएंगे कि आई डोंट थिंक पीपल केयर दैट। सर नहीं, मैं आपको इसमें मैं मुझसे एक इसमें अपना अर्शद साहब माफी के साथ बिलीव करे, मैं कम से कम अब तक जो वो सर्वे है वो 10 से 12 घंटे का सर्वे जो कैमरे में महफूज है वो कर चुका हूँ। 10 से 12 घंटे बड़ा टाइम होता है, आप एक बंदे से हर मिनट बाद 30 सेकंड बाद सवाल पूछ रहे हैं। मुस्लिम लीग नून का वर्कर जो है ना, वो ये नहीं कहता, या मुस्लिम लीग नून का वोटर ये नहीं कहता कि हम लोग इसलिए वोट डालेंगे नवाज शरीफ के उसके साथ ज्यादती हुई है। मैं हल्फन कह रहा हूँ, यहाँ पर कैमरे के सामने बैठ के कर रहा हूँ, सेव कर रहे हैं, कोई इंसान मुझे चैलेंज कर दे और मेरे वो जितने भी सर्वे हैं सारे जाकर ढूंढ के बता दे, हर कोई ये कहता है क्योंकि उन्होंने काम किए, उन्होंने मुल्क की खिदमत की है, हम उनको इसलिए वोट डालेंगे। नून लीग का वोटर कहता ही नहीं है कि उनके साथ ज्यादती हुई है, उनको जेल में ना, वो कहते हैं हाँ उनके साथ ज्यादती हुई है, इस वजह से हुई है क्योंकि वो अवाम की खिदमत कर रहे हैं, वो सच की बात करते हैं। तो इसलिए मैं आपको बता दूं, और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब भी जो है ना, उनके साथ बैठने का मौका मिलता है, उनसे सीखने का मौका मिलता है, बातें सुनने का मौका।
सर वो कहते हैं कि इस मुल्क के लिए क्या नहीं किया और आगे भी करेंगे। वो अपना दुख कहानी तो सुनाते ही नहीं है, वो अपना तो सीना खोल के रखते ही नहीं है कि मेरे साथ क्या क्या ज्यादती हुई है। वो जो 2-4 बातें करते हैं ना, वो सिर्फ इसलिए करते हैं कि इस कौम का हाफजा बड़ा कमजोर है, ये बड़ी जल्दी भूल जाते हैं। इनको बड़ी तकलीफ होती है कि इमरान खान को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। जब मरियम नवाज और नवाज शरीफ जेल में थे, उनके बगैर इलेक्शन थे, तब किसी को तकलीफ नहीं हुई थी लेवल प्लेइंग फील्ड की। आज बड़ी हो रही है। आज जज के यार म्यूट कर दीजिएगा, राय साहब आप म्यूट कीजिए। और ये साथ में जो जज कह रहे होते हैं ना, जज कह रहे होते हैं कि मतलब कि एक बड़ी पार्टी का बड़ा लीडर जेल में है तो सवालिया निशान होगा इलेक्शन पर। काश ये 2018 में भी कहते, जब मरियम नवाज और नवाज शरीफ एक बड़ी पार्टी के, और वो पार्टी जो इक्तदार में थी और जो वो पार्टी सबसे ज्यादा पॉपुलर थी, उनके दोनों बड़े लीडरों को जेल में रखा था। काश ये बात तब कही होती, लेकिन क्योंकि अब माहौल दूसरा था तो कह दिया। अच्छा साहब आप लास्ट कमेंट दे ले, टाइम हमारा हो गया सर। सर कमेंट में तो एक तो राजा साहब ने अधूरी मुलाकात के बारे में बताया। राजा साहब ने ये तो बताया नहीं, जिस वक्त में इमरान खान तड़प रहा था उस वक्त में जो बाइडन का पैगाम जो उनसे मियां नवाज शरीफ के पास राजा साहब ही लेकर गए थे, तो ये भी बात बताई थी कि नहीं जनरल साहब को राजा साहब। सेकेंडली ये है कि मैं एक बात जरूर करना चाहूंगा कि अभी मैं जितनी चैटिंग्स रीड कर रहा हूँ ना, जो जिन ग्रुप्स में, मरियम नवाज की जो एक्सीलेंट परफॉर्मेंस है ना, वो बिहाइंड द स्क्रीन है। अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे आपके मुंह से ये सुनकर बहुत अच्छा लग रहा है अर्शद कुरैशी साहब। हाँ, और वो फ्रंट पे आगे नहीं खेल रही, बल्कि वो बाप की ताकत बनी हुई है। वो बिल्कुल बॉल तैयार करके देती है, फाइल तैयार करके देती है, और वो मुसलसल हर जगह पे, हर हल्के में, हर उम्मीदवार, हर जो कारकुन है, जो वहां पे सपोर्टर्स हैं, सबके साथ राब्ते में है। और वो इस वक्त में पीएमएलएन की रीढ़ की हड्डी बन चुकी हुई है। तो मैं ये समझता हूँ कि जितनी हमें ये था ना कि मरियम नवाज को थोड़ी सी और पॉलिश होने की जरूरत है, तो वो पॉलिश हो रही है। सेकेंडली मैं ये बताऊं कि जितने सर्वे है ना, 62% मिनिमम आया था सिर्फ पंजाब का जो सर्वे, जो मैं ज्यादा रीड करता हूँ सर। मरियम नवाज के हलके में 80% प्लस नून लीग का वोटर है, 15% में पीटीआई का नहीं था। मैं सबसे मसरूफ बाजार 119 के हलके भगवानपुरे में गया हूँ, जहां पर कम से कम 4 लाख औरतें घूम रही होंगी, इतना बड़ा बाजार था वो। मैंने जिससे बात की है, 1-2 को छोड़कर, जाहलियत के वो आलमी निशान थी वो औरतें। मैं इसलिए कह रहा हूं कि उनकी गुफ्तगू आप लोग उस वीलॉग सर्वे में सुन सकते हैं कि उन्होंने कहा जी कोई भैड़ा भी है, बदमाश भी है, गंदा भी है, गुंडा भी है, वोट उसको देना, ये थे। लेकिन जो मरियम नवाज को या नवाज शरीफ को वो कर रहे थे, वो कह रहे थे कि नहीं इसलिए वोट देंगे कि हम लोग भूखे मर गए हैं। उनके दौर में हमारी जिंदगी खुशहाल थी, 2000 बिल आता था। तो मरियम नवाज जो आप कह रहे हैं ना कि ये जो 62, मैं कह रहा हूँ कि 80% नहीं, मैं कुछ और बात कर रहा हूँ। जो साहब जरा सा सुनिएगा, मैं पब्लिक के लिए एक्सप्लेन करूं। 62% सीट विनिंग्स इन पंजाब मिनिमम आया, पीएमएलएन का मिनिमम आया, अभी और एक्सीड कर चुका हुआ, 70 प्लस कर चुका हुआ है। अगर पाकिस्तान के अंदर इस वक्त के अंदर मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान को जरूरत है कि एक सिंगल पार्टी जो ना 2/3 ले, वो पीपल्स पार्टी ले, वो पीएमएलएन ले, वो कोई भी जमात ले, और बाकी अपोजिशन करें। माजरत, ये जो पीटीआई कर रही है ना, ये एक दहशतगर्दी कह सकते हैं, पास कोई मुनासिब अल्फाज नहीं, या गुंडागर्दी कह सकते हैं, या झूठ और अफलास का तमाशा कह सकते हैं, इल्जामात, बहतान और मुआशरे को डिस्ट्रॉय करने की एक साजिश लगती है। ये कोई पार्टी नहीं है। तो मैं बिल्कुल जो है ना इस वक्त में बहुत मुतमईन हूँ। एक बात, दूसरी बात मैं करके और बात अपनी खत्म करूंगा। जिस चीज को हम देख रहे हैं, यानी कि मैं वो क्रिटिक बंदा हूं कि जिन्होंने शहबाज शरीफ की हुकूमत पे, पीडीएम की हुकूमत पे, शहबाज शरीफ साहब के ऊपर सबसे ज्यादा तनकीद की है, और हमारे अपने प्रोग्राम में की है, और खुल डुल कर की है। जैसे राज साहब भी करते हैं, अपने आप मौकफ देते हैं, मैं भी अपना एक मौकफ देता हूँ। लेकिन आज मैं ये बात बताऊं, जितनी मैंने रीडिंग्स की हैं, कि शहबाज शरीफ साहब ने पार्टी का बहुत बड़ा जो था ना मलबा अपने ऊपर उठा लिया, पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने से बचा लिया, और पाकिस्तान को मुसीबत से निकाल के बाहर ले गए। और जो अगले जो फेज में है ना, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने उसको सारी जिम्मेदारियों को खुद से उठा लिया। तो अप्रिशिएट के मुस्तहिक हैं शहबाज शरीफ साहब भी। उनकी जो भी जगह मतलब फ्यूचर में पंजाब में आते हैं, जहां पर भी आते हैं, मेरी ख्वाहिश ये है कि मरियम फेडरल में ही रहे। अगर पार्टी की जो है वो दोनों हाथों से सलाम, क्योंकि मेरी अकल, शऊर, जो मेरी राय है ना, वो कुछ भी नहीं है मियां नवाज शरीफ के सामने और पार्टी की उस सोच के सामने जिसने
پاکستان کے اندر بھی جو مصیبتیں ہیں اس کو بھی برداشت کیا, جو پاکستان کے باہر سے پاکستان کے اندر سازش ہو رہی تھی اس کو بھی ناکام کیا, اور پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا, پاکستان کو ڈی نیوکلیئر ہونے سے بچایا. اور آپ کو مجھے بہت سارے ایسے راز پتہ ہیں جس کو ہم کبھی نہیں افشا کریں گے, اس لیے کہ وہ ملک کے حق میں ہی نہیں ہے. اس تکلیف کو بھی مریم نواز سے آ گئی, میاں محمد نواز شریف سے آ گئے, اور سب کا اچھا فیس دکھایا کہ پاکستان کے مستقبل کے لیے بہترین ہے. تو بہت اچھی امیدیں ہیں اس وقت میں, کیونکہ پی ایم ایل این ہی ہے اور آرگنائز جماعت پی ایم ایل این ہی ہے. ایون پیپلز پارٹی بھی نہیں نظر آ رہی, ایون پی ٹی آئی تو کسی جگہ پہ نظر ہی نہیں آ رہی. یہ کاغذات جمع کرا دینا, جھوٹ اور الزامات کی سیاست کرنا, یہ آسان ہوتی ہے. یہ بات سب یہ ذہن میں رکھیں, ہمیشہ پاکستان کی تاریخ گواہ ہے, حکومتیں بنتی گاؤں دیہاتوں سے ہیں اور چلتی شہروں میں ہیں. تو یہ جو شہروں میں شور نظر آ رہا ہے نا, جہاں پہ آپ نے بھی سروس کی ہیں, آپ ایک دفعہ گاؤں دیہاتوں میں جا کے دیکھیں, لوگ کہتے ہیں کہ میاں او سی جو دانا بھی لبدا سی, لسی بھی لبدی سی, تے سکون بھی بڑا سی, تے ہن لبدا ہی کچھ نہیں گا. کو بتا رہا ہوں کہ یہ جو سروے ہے نا, اس میں بڑی مزے کی چیز جو ہوتی ہے نا, آپ کا کھل کے آپ کو پتہ لگتا ہے کہ لوگ سوچتے کیا ہیں, لوگ کہتے کیا ہیں. آپ ایک سبزی فروش کے پاس میں گیا, اس نے مجھے حیران پریشان, سر ایک نبینے بچے والی میں نے وہ ویڈیو تھی, وہ آپ لوگوں نے دیکھی بھی تھی, آپ لوگوں نے ٹویٹ بھی کی ہے. مجھے یہاں پہ ہالینڈ میں آیا ہوں تو مجھے ایک ان نون لوگ میں کہتے ہیں نیلا صاحب تہاڈی وہ ویکھی ہے, وہ جو بچہ, یار وہ بچے نے مطلب میں اس نے ایک جو بات کی ہے وہ سننے والی بات ہے. 10 سال کا بچہ ہے, نبینا ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ نواز شریف کے دور میں 2000 روپے کا سوٹ ہوتا تھا, اب 7000 کا مل رہا ہے. عمران کہہ رہا ہے کہ آپ کے اوپر اتنا قرضہ, عمران خان اتنا قرضہ لے کے چھوڑ گیا لوگوں کے. میں کل رات کو ایک پروگرام میں تھا, وہ ایک پروگرام تھا, اس میں ایز اے گیسٹ گیا تھا, تو میں نے کہا جی بالکل یہ بات بالکل ٹھیک ہے, لوگوں کو شعور آیا. تو ماروی سرمد صاحبہ تھی وہاں پہ, صاحب نے کہا جی شعور والی بات نہ کرے. میں نے کہا جی میری عرض سن لے پوری, میں اگر انہوں نے اجازت دی تو میں نے بتایا جی کہ لوگوں کو شعور یہ آیا ہے کہ پہلے لوگوں کو ہوتا تھا جو عمران خان کے ساتھ تھے یا جو اس کو چانس دینا چاہتے تھے, ان کو یہ ایک ہوتا تھا کہ جی اس کو موقع نہیں ملا, اس کو موقع ملنا تھا. اب ان کو پتہ لگ گیا یہ کتنے پانی میں ہے, ان کو یہ بھی پتا ہے زرداری کتنے پانی میں ہے, ان کو یہ بھی پتا ہے کہ نواز شریف اور شہباز شریف کتنے پانی میں ہے. تو لوگوں کے لیے بڑا آسان ہے فیصلہ کرنے کے لیے کہ اگر ووٹ کس کے دینا ہے. اس کے باوجود جو ووٹر عمران خان کو ووٹ دینا چاہے گا, اگر وہ بیلٹ پیپر پر ہوا تو یہ بھی ایک شرط ہے کہ اگر عمران خان, دیکھیں ابھی تک عمران خان کی پارٹی بیلٹ پیپر پر نہیں ہے, پیپر جمع ہو رہے ہیں, وہ آزاد ہو رہے ہیں, وہ بیلٹ پیپر پر نہیں ہے. لیکن اگر ہوا اور جو لوگ اس کے باوجود ووٹ ڈالنا چاہیں تو سر وہ فری ہے, ڈال سکتے ہیں. یہی ڈیموکریسی ہے, یہی جمہوریت ہے. لیکن کوئی یہ نہیں کہہ سکے گا کہ ہمیں پتہ نہیں تھا کہ عمران خان ایسا ہے. ہمیں تو عمران خان نے کہا تھا نوکریاں ملیں گی, گھر ملیں گے, ڈیم ملیں گے, یہ ملے گا, وہ ملے گا. اب دھوکہ نہیں ہو سکتا. اب جو دے گا وہ اس بات کو پتہ ہے کہ وہ جس کو ووٹ دے رہا ہے وہ ملک توڑنا چاہتا ہے, جس کو دے رہا ہے وہ نیوکلیر کے لیے پاوا ہے, جس کو دے رہا ہے اس کو پتا ہے کہ اس نے کشمیر کا ہمارے ساتھ جو ہاتھ کیا ہے, اس نے ہماری نوکریوں بچیوں کے, وہ سب کو پتا ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. راہ صاحب آپ کے دوست سے ملاقات ہوئی تھی جلال پور جٹا کے جلسے میں, بڑا مزہ آیا ان کے ساتھ, اور بڑے ہی شفیق بزرگ ہیں, بڑے ہی محبت اور پیار کرنے والے خالق عوان صاحب, ان کے ساتھ بڑا مزہ آیا. آپ کا تو ظاہر ہے وہ آپ سے بڑا پیار کرتے ہیں, لیکن آپ کی وساطت سے انہوں نے ہم سے بھی بڑا پیار کیا, ہم سے بھی بڑی محبت کی. اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو زندگی سے دے, اور وہ سچے اور کھرے پاکستان مسلم لیگ نون کے وہ ورکر ہیں جو میاں محمد نواز سے بہت پیار کرتے ہیں. میں یہ کیمرے کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ کم لوگ ہوتے ہیں جو اس عمر میں بھی یہ جذبہ اور جنون رکھتے ہیں کہ اس عمر میں بھی اپنے قائد کے ترانے پر ناچنا شروع کر دیتے ہیں جب کچھ بھی نہیں, بندے سے چلا بھی نہیں جاتا. تو بڑا پیار کرنے والے انسان ہیں, ان سے ملاقات ہوئی تھی, اور ظاہر ہے وہ آپ کے حوالے سے آلریڈی جانتے تھے. بڑا انہوں نے ماتھا چوما اور بڑا انہوں نے دعائیں دی اور بڑی انہوں نے شابش دی, اور وہ بڑے ہی پیارے انسان ہیں جی. ان سے ملاقات ہوئی تھی جلال پور جٹا والے جلسے میں. جی بالکل, انہوں نے اسپیشل آپ کا ذکر کیا, اور انہوں نے کہا جی کہ جلسہ آسا دونوں پر آمدے قبضے بھی سی, ایک پاس سندیلا صاحب دوسرے پاس میں سی. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. وہ مجھے, میں نے کہا جی آئے اوپر کھڑے ہو آپ, ذرا وہ گانا چل رہا ہے وہ ذرا کریں اپنا, تو میں ویڈیو بنا رہا ہوں نیچے سے بیٹھ کے. نہیں جی, بڑا اچھا لگا جی. چلیں جی, انشاءاللہ تعالیٰ رضا صاحب بہت شکریہ. کوشش کریں گے کہ اگلے منڈے کو ادھر ہی ہیں, اس کے بعد ٹریول کر جائیں گے جی انشاءاللہ. 3 تاریخ کو واپس چلے جائیں گے جی, اپنے قائدین کے ساتھ کھڑے ہوں گے. جی اگلے منڈے میں بھی انشاءاللہ پاکستان ہی ہوں گا, تو پھر ملاقات ہوگی. جی ملاقات ہوگی راجہ صاحب انشاءاللہ تعالیٰ. الیکشن کروا کے اور میاں محمد نواز شریف کو چوتھی دفعہ لپٹوا کر واپس آئیں گے انشاءاللہ. اور ایک اور جو ہے نا خبر بھی یہاں پہ دوں, اور آپ نے جانا ہے ذرا, اس کے لیے نا ذرا ایک میٹنگ سیٹ کرنی ہے کہ ایک امریکہ کی بہت بڑی رائٹر جو ہے, جس نے
एंजेला मर्कल पे भी किताब लिखी और बाकी भी कुछ लीडरों पे उसने तकरीबन 50 किताबें लिखी हैं। उन्होंने मुझसे रब्ता किया और उन्होंने कहा जी कि वुमेन की स्ट्रगल पे जो है जो पाकिस्तान की वुमेन लीडर्स हैं उनमें मैं मरियम नवाज पे किताब लिखना चाहती हूँ। तो वो ड्राफ्ट मैंने भेज दी है। जो है एक्चुअली मैंने ड्राफ्ट जो है वो शमाइला राना को मैंने भेजा क्योंकि मेरा तो डायरेक्ट एक्सेस नहीं है मरियम बीबी तक। आप अगर मुझे भेज दें तो मैं आपका वो होऊंगा और मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा कि आप चले मैं आपको भेज देता हूँ। और ये एक बहुत बड़ा एक ब्रेकिंग वो पॉइंट होगा। आप मुझे भेजें, वो पूरा ड्राफ्ट भेजें, इंशाल्लाह ताला एक दिन में आपको जवाब दे देंगे। और दोनों राइटर जो है ना वो फरवरी में जो है ना मिड फरवरी में वो उन्होंने प्लान बनाया पाकिस्तान आने का, तो वो मैं आपको मैं भेज दूंगा। मुझे भेजें, तो मुझे भेजें, मैं करके तो करें। यहाँ पे यहीं पे जवाब दूंगा, वरना जाकर वहाँ पे उनसे बात करके आपको जवाब लेके दूंगा। चले परफेक्ट हो गया, थैंक यू सो मच जी। तो मुलाकात होगी। आई विश के अरशद साहब भी जल्दी हमें ज्वाइन करें, अल्लाह उनके मामला हमारी अब अल्लाह ताला की ज़ात करम करेगी। हम वेट कर रहे हैं अरशद कुरैशी साहब को पिंडी मिले और शेख रशीद के हल्के में बैठ के उस रेडी से छोले खाएं जहाँ पर शेख रशीद मुफ्त छोले खाने का रिकॉर्ड कायम करते हैं। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू जी, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह। इस तमाशे के चक्कर में पाकिस्तान को जो नुकसान पहुंचा दिए हैं वो अनबेरेबल है। मरियम नवाज साहिबा ने पार्टी वर्कर के दिल में, वोटर के दिल में, बड़ी अक्सरियत के दिल में अपनी जगह बनाई है। सिटिंग चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बारे में अगर कोई बात कर रहा है ना तो वो किसी